बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़ेसबुक पे ऑफिशियल पेज है बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू का, जिसमें रेगुलर अपडेट्स आती हैं। जो भी नई डेवलपमेंट होती है बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू के अंडर, उसको यहाँ शेयर किया जाता है। तो आज मैं उन चंद जो रिसेंट पास्ट में डेवलपमेंट्स आई हैं वो यहाँ शेयर भी करना चाह रहा हूँ, उस पर थोड़ा बहुत कमेंट भी करूँगा। अभी ये जो लेटेस्ट है वो ये है कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर एस एम बी आर कौन है? वज़ीर आला पंजाब तो आप जानते हैं। एस एम बी आर हैं सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू। बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू क्या है कि ज़मीनों के मामलात को देखने वाला पंजाब के अंदर जो इदारा है उसे बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू कहते हैं, और उसके जो हेड हैं उन्हें एस.एम.बी.आर कहा जाता है। अब नीचे आ रहा है कि कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन, और वो लिख रहे हैं कि सूबा भर में अब तक 481 अरब 92 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी वो वागज़ार कराई गई है, 1,90,000 एकड़। अब ये बड़े फ़ख्रिया अंदाज से बयान किया जा रहा है कि इतनी ज़मीन छुड़ा ली गई है कब्ज़ा माफिया से। मेरा यहाँ एक बुनियादी सा और मासूमाना सा क्वेश्चन है कि ये ज़मीन यानी 1,90,000 एकड़ ज़मीन क्या रातों रात कब्ज़ा ग्रुपों के पास चली गई है, या ये कई दहाइयों से उनके पास आहिस्ता आहिस्ता ये शिफ्ट होती रही है? अगर ये शिफ्ट होती रही है कई दहाइयों से, तो जो मौजूदा एस.एम.बी.आर हैं ये तो मतलब फ़ख्रिया तौर पे कह रहे हैं कि हमने छुड़ा ली। तो इसमें बात फिर वही है कि ये पहुंची कैसे उन लोगों के पास? आपसे कबल जो थे, इसका मतलब है वो सोए हुए थे, वो अपनी ड्यूटी नहीं पूरी कर रहे थे। 481 अरब रुपए की प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की कब्ज़ा माफियाज़ के पास थी। अगर आप ये कहें कि वो कब्ज़ा कर लिया गया और जो महकमा है उसको पता ही नहीं था, तो ऐसा हो नहीं सकता। जहां आप कब्ज़ा माफियाज़ को तनकीद कर रहे हैं, एट द सेम टाइम अपने इदारे को तनकीद करनी चाहिए। इनको सज़ाएं देनी चाहिए कि जो सो रहे थे या जो मिले हुए थे, जिनकी मिली भगत से ये सारा कुछ होता रहा। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। ये जनाब जो कल्चर डे मनाया गया है, अब ये जो एस.एम.बी.आर साहब हैं ये काफ़ी एक्टिव हैं। अपेरेंटली मैंने कभी इससे कबल किसी को भी ऐसा सच फॉलो नहीं किया, लेकिन इनको ज़रूर देखता हूँ। ये बाबर हयात साहब काफ़ी एक्टिव हैं। अपेरेंटली यही लगता है कि ये काफ़ी कुछ करना चाह रहे हैं। अल्लाह करे कि जो नज़र आ रहा है नीयत भी इनकी वही हो, और ये डेवलपमेंट लेके आए सिस्टम के अंदर। सिर्फ इस्लाहात की ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत सी तब्दीलियों की ज़रूरत है। सबसे बड़ी तब्दीली सॉफ्टवेयर चेंज होने की है। अब सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर नहीं, बल्कि जो अमला है, जो पूरा महकमा है, इनके जो दिमागों के अंदर सॉफ्टवेयर है, बेसिकली वो चेंज होने की ज़रूरत है। जब तक वो चेंज नहीं होगा तो पंजाब पुलिस की तरह जितनी बार मर्ज़ी आप यूनिफॉर्म बदल लें, वो करेंगे वही कुछ जो वो करते आ रहे हैं। सिर्फ यूनिफॉर्म चेंज नहीं, उनका कल्चर पूरा तब्दील करने की ज़रूरत है। तो ये जो कल्चर डे मनाया है, इस कल्चर डे को महकमे के अंदर भी इस अंदाज से कल्चर डे मनाना चाहिए कि आज के दिन यानी कोई एक दिन ऐसा रखना चाहिए कि आज के दिन कोई रिश्वत नहीं ली जाएगी, आज के दिन कोई करप्शन नहीं की जाएगी। 365 दिनों में अगर एक दिन ना की जाए तो कोई इतना बड़ा फ़र्क तो नहीं पड़ेगा। 364 दिन रूटीन में करते रहें जो कुछ ये करते हैं। एक दिन रख लें कि आज हमने ना कोई रिश्वत लेनी है, ना करप्शन करनी है, दयानतदारी के साथ आज काम करना है, ताकि पब्लिक को पता हो कि ये एक दिन है कि हमें वाकई इस दिन सस्ता और फौरी इंसाफ मिलेगा। आगे बढ़ते हैं जनाब। ये नेक्स्ट है इसमें कि जो देही मराकज़ माल, आपके इल्म में है कि देहात लेवल पे कंप्यूटराइज सिस्टम लाया जा रहा है कि पटवारी साहिबान जितने भी हैं उनको कंप्यूटर एक्सेस दी जा रही है कि वो वहीं बैठे हुए जो डिजिटल रिकॉर्ड है आपकी ज़मीनों का वो आपको प्रोवाइड कर सकें। यहाँ मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूँ, मैं एक्चुअली कचहरी में इस वक्त मौजूद हूँ, तो मुमकिन है कि बैकग्राउंड म्यूज़िक भी कुछ यानी नॉइज़ भी कुछ आप तक पहुँच रहा हो, तो उसके लिए माज़रत। अब आगे ये इसकी डिटेल दे रही हैं कि इस वक्त आलमोस्ट 6,000 देही मराकज़ माल फ़ाल हो चुके हैं। इनका टारगेट 8,000 का है, यानी रिमेनिंग 2,000 मज़ीद रह गए हैं।
فردر اس میں ڈیٹیل دی گئی ہے کہ جو دیہی مراکز مال بنے ہیں اس میں سے 2,55,000 فردات جاری ہوئے ہیں، یعنی فرد جاری ہوئے ہیں، اور 2,18,000 کے قریب انتقالات منظور کیے گئے ہیں۔ اب اس میں یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ خبر اس میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ایک یونیورسل ایکسیس دے دی گئی ہے کہ یعنی آپ کہیں بھی بیٹھے ہوئے کسی بھی ایسے مرکز پہ چلے جائیں، مثلاً اگر آپ لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو ریکارڈ چاہیے سرگودا کا، تو آپ لاہور میں بیٹھے ہوئے سرگودا میں اپنی زمین کا ریکارڈ لے سکتے ہیں۔ اس سے قبل تو یہ تھا کہ آپ کو سرگودا میں جانا پڑتا تھا اور وہاں سے جا کے آپ ریکارڈ نکلواتے تھے۔ اب یونیورسل ایکسیس دے دی گئی ہے، اور ایون جو بیرون ملک پاکستانی ہیں وہ باہر بیٹھے ہوئے بھی اپنی پراپرٹی کا ریکارڈ لے سکتے ہیں، اور آن لائن سروس بھی یہ اویلیبل ہے، آپ گھر بیٹھے ہوئے بھی فرد اپنا، لیکن وہ کون سا ہوگا؟ فرد برائے ریکارڈ، جبکہ جو مرکز سے جا کے لیں گے وہ آپ کو کوئی بھی فرد آپ کو بے کے لیے چاہیے، ہبا کے لیے چاہیے، وہ آپ کو سینٹر سے ہی ملے گا جو حکومت کے سینٹرز ہوتے ہیں۔ آگے جناب بڑھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر نگرانی ایس ایم بی آر کی سربراہی میں بورڈ آف ریونیو پنجاب جدت کی راہ پر گامزن، انہوں نے جو کیسز چل رہے ہیں ریونیو کورٹس کے اندر یا ریونیو اتھارٹیز کے سامنے، ان کو بھی ڈیجیٹلائز کیا گیا ہے کہ ان کے ریکارڈ کو، تاکہ سسٹمیٹک طریقے سے ان کو چیک کیا جا سکے کہ کتنے کیسز پینڈنگ ہے اور ان پہ کیا کارروائی کی جا رہی ہے۔ اب اس کا یہ رزلٹ سامنے لا رہے ہیں کہ 1,25,000 کیسز جو تھے ان میں 50% کمی آ گئی ہے، اب 63,000 کیسز رہ گئے ہیں۔ اب یہ آیا واقعی صرف اس کو سسٹم کو تیز کیا گیا ہے یا ریلیف بھی، یعنی ایک تو ہوتا ہے سپیڈی ٹرائل کیا جا رہا ہے اور اس میں آگے انصاف نہیں ہو رہا، تو وہ تو چلیں ایک الگ بات ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ان کا یہ کلیم کہ اب یہ کوئک کر دیا گیا ہے تو یہ چلیں اچھی بات ہے، پازیٹیو چینج ہے سسٹم میں یہ امینڈمنٹ اگر آئی ہے۔ آگے جناب این ادر فرسٹ ان دا ہسٹری آف بورڈ آف ریونیو انڈر دا وردی لیڈرشپ آف ایس ایم بی آر۔ اچھا جناب یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آفیسز بنے ہوئے تھے پٹواری صاحبان کے پرائیویٹ بلڈنگز کے اندر، آپ نے عام یہ دیکھا ہوگا کہ کسی بھی جگہ پہ ایک روم لے کے اور وہاں دفتر بنا دیا جاتا ہے۔ اس میں ایک ججمنٹ بھی آئی تھی لاہور ہائی کورٹ کی، غالباً ملتان بینچ تھا یا باولپور میں تھا، بہرحال وہ بیسیکلی یہی تھا کہ اس میں یہی کہا گیا کہ یہ جو پرائیویٹ گھروں میں دفتر بنے ہوئے ہیں اور وہاں قیمتی ریکارڈ پڑا ہوا ہے گورنمنٹ کا، یہ ریکارڈ وہاں ہرگز نہیں ہونا چاہیے اور نہ یہ وہاں سیف ہے، یہ گورنمنٹ بلڈنگز کے اندر اس ریکارڈ کو شفٹ کیا جائے۔ غالباً اسی کے تحت ہی یہ سارا پھر پروسیس کیا گیا ہے۔ اب جو یہ رپورٹ آ رہی ہے جو ابھی اسکرین پہ شو ہو رہی ہے، اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ مور دین 80% اسٹاف شفٹڈ ٹو گورنمنٹ اکوموڈیشنز انکلوڈنگ دیہی مراکز مال، 80% سے زیادہ اسٹاف وہ شفٹ کر دیا گیا ہے، اور باقیوں کا بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ مارچ 2022 یعنی اسی ماہ میں تمام اسٹاف کو شفٹ کر دیا جائے گا۔ میں اگر جہلم کی بات کروں تو جہلم میں بھی کافی اس طرح کے موجود ہیں، تو ممکن ہے کہ باقی شہروں میں یہ ختم ہو گئے ہوں، کیونکہ جو یہ بتایا جا رہا ہے اس لحاظ سے تو اب نہیں ہونے چاہیے۔ تو بہرحال 20% کا تو مارجن ابھی بھی وہ خود سامنے رکھ رہے ہیں کہ اتنے بھی رہتے ہیں۔ آگے جناب یہ آیا کہ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کی زیر صدارت فل بورڈ اجلاس، صوبہ بھر میں 476 ارب 43 کروڑ مالیت کی، اگین وہی 1,90,000 ایکڑ یا واٹ ایور یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ زمین ریکور کی گئی ہے۔ ساتھ میں لکھا ہوا ہے کہ ریونیو کورٹ مینجمنٹ سسٹم وہی جس کا ذکر آیا کہ جو آپ کے کیسز چل رہے ہیں اس کو ڈیجیٹلائز کیا گیا ہے۔ آگے یہ جناب ہے کہ ریموٹ سماعت اور دائری کی قریب ترین سہولیات کی بدولت، اب اس کا مجھے آئیڈیا نہیں ہے کہ اس میں کیا کوئی دائری کے حوالے سے کیا امینڈمنٹ آئی ہے کوئی میجر۔ فردر اس میں یہ ہے کہ عوام کو ان کی دہلیز پر ریونیو خدمات کی فراہمی کے لیے 5,000 دیہی مراکز مال، وہی بات جو پہلے کی گئی ہے۔ اس میں اس کو اگین جو پہلا لکھا گیا ہے کہ صوبہ بھر میں 476 ارب کی پراپرٹی واگزار کرائی گئی، جناب اس پہ ایک بگ کوسچن مارک ہے کہ یہ پراپرٹی پہنچی کیسے؟